अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ुल मन यर्ज़ुक़ुकुम मिनस समाइ वल अर्ज़ अम्मन यमलिकु अस्समअ वल अब्सार वमन युख़रिजुल हय्य मिनल मय्यित व युख़रिजुल मय्यित मिनल हय्य वमन युदब्बिरुल अम्र फसयक़ूलूना अल्लाह क़ुल अफ़ला तत्तक़ून। फ़ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुमुल हक़्क़ फ़माज़ा बअदल हक़्क़ि इल्ला अज़्ज़लाल फ़अन्ना तुसरफ़ून। कज़ालिक हक़्क़त कलिमतु रब्बिका अलल्लज़ीना फ़सक़ू अन्नहुम ला युमिनून। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन थुम्मा अम्मा बअद। शिरदली बलूच राजे मड़दरे बच्चो मुलूके मातुहा चुकोला। मौशमा गिंदगाएं के वक्ती की क़यामत भी तो मन्नो को मुनकर व मुशरिक को हमा कस के गुनाह शिरक कनक बूता उतरा या कि दिगरे खिलाफा शाहिदी है फ़कफ़ा बिल्लाह। और फरमाया का वो तो गवाही अल्लाह वत बस के चे कुर्ता वो के पचिया राजी बूता तागूत मन उबिदा व हुवा अन्हु राद मन उबिदा व हुवा राद। हमें पे में आई तकरीबन तशरीह माना है वो हमें लफ्ज़ ताऊत हर हमा कसी के आई बंदगी करन भी तो आप हमें खबर खुश भी के बाज हम साक मज़मून मेरी बाज कदर और एहतराम हुआ अब ताऊत जगह जहन्नम और ताऊत हम चीज़ें के वो अल्लाह शरीदार करन फरमान कर के शर्त शुमा कब कुछ अखलान हम कार में गिरे ना इच्छम गोश होश जिस्म जान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता शानी मकसद बेजाने तो इशान ए बेजानत के ए दुनिया चप कुचा गर्दिश में हाल हो हालत चिपे में तलब तकाज़े चश्म दारन वायदे शुमा छोड़े मर्द में मसलन अवल ही बिचार के कुल तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया बफरमा होश मन यर्ज़ुक़ुकुम मिनस समाइ वल अर्ज़। और एक उसे के चा आसमान और ज़मीन रोज़ी दियो उस में का चा आसमान होर गुआरी ज़मीन हमें हो रहे आपावा चुक्ष मदीस दे तज़्ज़त व रबत व अम्बदत मिन कुल्ल ज़ौजिन बहीज। इस ज़मीन रिस्क रोज़ी रोदेना पशमा आयन जल्लग उदारा की कसानों के तेजुकारा फुर्सत दे कि ऐसीने का बेदेर नहीं तो डरना दे खाएं। अम्मन यमलिकु अस्समअ वल अब्सार ए बुश के गोश और चम ए आज़ा व जवारिहानी वो इशानी क़ुव्वत वाहुद कई गोश एक आलय के आइता अल्लाह एक सलाहियत एर करता के नामे ते इश्क न चम एक औजार मिनती जिस्म जानता है कि अल्लाह आइता दिगे बूद एर करता एक कमाल एर करता के आई नामे गिरतक मशो बाज वांची मर्दों दिसता के गोशिश बेर बले ने इश्क चम्बिश बेर बले मैं बना करा यक दानक पर इबरत खातरा पैदा भले गेश्तर मर्द हमायत के चम गोश और गोशिश बराबर तो उनके इशारे वाह कहीं पता बाज गर्सन के अगर कसे जिंदगी तो उम्र अर्श पे के जहां रवान भी आई हमें बूद कमाल नजूर बुआन बा अवला कसान के पिशी चक्कशे वस्ता अमा पेशियत पाद बरमशी इश्क तो ना मर्दवानी कुकारम इश्क
اولا هورت تو که چیز کسانو که سوچنه دم کا وقت بندی ما کرتن بلاه وشترا میمنک من يملك السمع والابصار دو ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي كانت هما کس که زندگی چه مردگا درکن تو مردگا چه زندگی درکن هیچ دور مرو یک هیکی بچن نه جانی نه جونی وقتی گذی پدایشت جانی که ومن يدبر الامر چارمی نکتا ایک کل جهان کی تی چمے چیرائیں گوتی موسوان گوتی ہورو گواتا گوتی شپروچانی مٹ بدل بوگا گو شپے نداریں گو روچے نداریں ای تمامینا نے یک پیم و یک ٹول دارا کو سنبھالا گو جلگ کئی پشتا کئی حکم دست و طاقت کار کر رہا ہے تو اشارہ یہ چیزیں نہیں جوستا بکا اور تو زانے ترہ چھے جواب دیں یا رسول اللہ فَسَيَقُولُونَ اللَّهِ جواب دیں کہ ادھر کارن کرو کہ اللہ ہے اللہ ہے جن دے اللہ ہے وجہ اللہ فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ اور تو آئین بگو بڑا شما چاہمیں اللہ نترسد کہ شما سلینا شما رگیر تو شما نیکینا راضی بھی باید کہ ای رضای راہ بروت اگر رضای راہ نروت نارضی کی راہ جاگہ جہنم میں کرو دے وہ تو کسر بوجھے تو مدمانا وہ تو کرو دے گا لومبے تو جہنم میں تہا کبے افلا تتقو باید تقوی ہوتی عادت بکنت کہ فَذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ ہمیں ذات کے شما ہنگو کہ ہاں ای تمامی کار و حال و بود و ای تمام چیزانی واہم تو اختیار یو کہ اللہ ہے جن دے گے تو اللہ ہوا تے ربو فذلكم الله ربكم الحق شو ما حق حقيقة الرب الرودينوك بحاسوك همي الله ہے نہ دیگی بوتی نہ دیگی پیری نہ درباری نہ غوثی نہ قطبی نہ جہلی نہ بانی اللہ ہے تو اللہ ہے جندی ایوہ کتانا ہمیشہ ثابت تو حقیقتی اللہ فماذا بعد الحق الا الضلال گوڑا حقی یلکانگا ورند حق و ثابتین چیزیں یلکانگا ورند دیگی چی چیزیں ہاس بغیر اشی کی گمراہی بزوری ورشی معنی اشی کہ شما حق و حق ہمراہی یلداد و گمراہی و گاڑی یلا شما نچی فانا تصرفون اے موشے کہ شما اشان یلکان تو کجا ہوتی دی وگر دینے یک چیزی یل دے اور وہ دوبی زورے آج دوبی زورے کی کرزی شما وہ شرے یل داتا و خرابی نہیں برے رہو گئے شما حقیقت یل داتا و یک خیال یہ دنبر ہو گئے شما سبزی تچوکیں آپ یل داتا و سراب دنبر ہو گئے فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصور كذلك حقت كلمة ربك برگدے یہ تمام چیزاں انگت مردم نیا حق ورا اسی وجہ چی وجہ نشی کہ اللہ حکم ثابت ہما کسانی سرا کے اللہ حکمان پروشن اللہ قانون پروشن پا اللہ قانون پروشن کا اللہ حکم ثابت ہے چی گمراہ یہ راہو جہنم راہو سر کہ انہم لا یؤمنون ایمان میں قبول نہ کرنا قبول کرنے کا نتیجہ شنس جنت بدل پرائن جہنم ہدایت گرائن راہ پا گمراہی سعادت بدل آئین راہ پا شوبی عزت گرا بدل آئین راہ پا ذلت دنیا تاہم آخرت تاہم اور یہ چیزہ وقتی کہ منن باید ایشی حقیقت ہم قبول بکرن تو ہمیں چیزیں کہ وشم فسیقولون اللہ اور ہم اللہ طرف بر بتر رہنا ہماری وحدانیت ہماری حکم ہماری اور تگی شریعت ہماری دیمدہ تگی رسول پیغمبر ہے فرما برو ہمراہ بڑا آئین کو ہمیں دنگا مرشی دیوان فرصت ناصر اللہ رب العزت کو تہیہ در وسکنات وصلی اللہ علیہ محمد وعلى